नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफ़ीना नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इरशाद खुदावंदी है तुम्हारा अपना परवरदिगार तुम्हें इस बात का हुक्म देता है कि तुम सिर्फ इसकी इबादत करो और वालिदैन पर एहसान करो। अगर वो दोनों या इनमें से कोई एक बूढ़ा हो जाए तो उनको उफ तक ना कहो और इन्हें छिड़की ना दो और उनके साथ मोहब्बत अफरोज़ गुफ्तगू करो। हुकूकुल इबाद में सबसे बड़ा हक़ वालिदैन का है, लिहाजा आए वालिदैन के हुकूक और इनकी अज़मत का जायज़ा लेते चले। आयत शिफा में अल्लाह पाक ने अपनी इबादत का हुक्म देकर सबसे पहले जिस बात से आगाह किया वो यही है कि वालिदैन पर तुम एहसान करो। फिर उनकी अज़मत भी बयान कर दी और उनके साथ किस तरह का सलूक करना चाहिए वो भी वसी तौर पर बयान फरमा दिया। वालिदैन का बुलंद मकाम इससे बढ़कर और क्या हो सकता है कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को उनके साथ हुस्न सलूक करने और उन पर एहसान करने की तालीम दी। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप की रफ़े शान बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाया, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, जन्नत तुम्हारे माओं के कदमों तले है। नेज़ ये भी फरमाया, अबाकुम अब्वाबुल जन्नत, तुम्हारा बाप जन्नत का दरवाज़ा है। आज हम एक ऐसे दौर से गुज़र रहे हैं जिसमें वालिदैन की अज़मत को मिटाया जा चुका है और उनके हुकूक को कदमों से रोन दिया गया है और उनके साथ इंतहाई दर्जे बदसलूकी की जा रही है। ज़रा ठंडे दिल से सोचें कि यही वो वालिदैन हैं जिन्होंने हमें जन्म दिया, पाला पोसा, हमारी परवरिश की। इन्हीं के ज़ेर साए व सरपरस्ती में हम जवान हुए। क्या ये हकीकत नहीं कि माँ ने 9 माह के तवील अरसे अपने पेट में रखा, हमारा बोझ संभालती रही और यही वो माँ बाप हैं जिन्होंने हमारे खातिर हर तरह की मुसीबतें सहे, हर तकलीफ़ सही, अपना आराम व सुकून सब कुछ कुर्बान किया, रातों की नींदें हराम की, जाग जाग कर रातें गुजारी। जब ज़रा सी भी तकलीफ़ होती तो बेकरार हो जाते। इस वक्त तक इनको सुकून ना मिलता जब तक हमारी तकलीफ़ दूर ना हो जाए। खुद भूखे रहे, हमको खिलाया। जब हमारे हाथ पैर में ताकत आई, कुछ कमाने खाने के काबिल हुए, चाहिए तो था कि हम माँ बाप का पूरा एहतराम करते, उनके साथ प्यार और मोहब्बत का सलूक करते, उनकी हर ज़रूरत का ख्याल करते, उनकी खिदमत करना अपने लिए अजीज़ समझते। मगर अफसोस कि हमने उनके साथ बदसलूकी को अपना लिया और इन्हें धुतकार दिया। अगर ऐसी हालत हो तो अपने आप को बुरे अंजाम के लिए भी तैयार करना चाहिए। जैसे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो वालिदैन की नाफरमानी करता है और उनको धुतकार देता है, इसका अपना ठिकाना जहन्नम है। ये एक मुस्लिमा हकीकत है कि वालिदैन को सताने वाला ख्वाह कितनी ही नेकियों और खूबियों का मालिक हो, इसका अंजाम बुरा ही होगा। आइए ज़रा माँ की ममता का अंदाज़ा लगाते चलें। एक हिकायत सुना देना बहुत मुनासिब होगा। किसी गांव में एक बुढ़िया थी। इसका एक ही लौता बेटा था जो रोज़ाना सुबह को जाता और कुछ कमा कर शाम को वापस घर आता। माँ बेटे के इंतज़ार करती रही थी और इस वक्त तक खाना भी ना खाती जब तक बेटा वापस ना आ जाता और खाना भी ना खा लेता। इत्तेफाकन ऐसा हुआ कि वो लड़का किसी हसीना के चक्कर में आ गया। हसीना ने यह शर्त रखी कि जब तक तू तेरे माँ का जिगर लाकर मुझे पेश ना करेगा मैं तेरी नहीं हो सकूँगी। एक दिन लड़के को घर आने में बहुत देर हो गई। माँ बेचारी बेचैनी से इसका इंतज़ार करती रही। जब लड़का घर आया तो माँ को क़रार आया और वो खाना निकालने के लिए घर के अंदर गई। लड़का भी अंदर गया और एकाएक माँ पर कातिलाना हमला करके इसका सीना चीरा और कलीजा निकाल लिया और माँ की लाश को तड़पता छोड़कर हसीना के घर की तरफ चला। रास्ते में अचानक इसका पैर फिसला और वो गिर पड़ा और माँ का जिगर इसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरा। गिरते वक्त जिगर से आवाज़ आई, ऐ बेटे, कहीं चोट तो नहीं लगी? देख लीजिए बेटे ने किस कदर बदसलूकी की और माँ ने क्या अजीम दर्स दिया। मैं अर्ज़ कर रही थी कि वालिदैन की अज़मत बहुत ही बड़ी है। इनके साथ हुस्न सलूक करने और इनके हुकूक की अदायगी ही पर आखिरत की कामयाबी मौकूफ़ है। और ये हकीकत है कि वालिदैन रब्बे कायनात की एक अजीम नियमत है जो हर इंसान को ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार मिलती है। लिहाजा हर एक का फ़राइज़ ये है कि इस नेमत रब्बानी की पूरी तरह कद्र करते हुए रब का शुक्र अदा करें।
اور والدین کے ہم پر اس قدر احسانات ہیں کہ اگر ہم ہماری اپنی ساری زندگی بھی ان کی خدمت کریں تب بھی ان کے ایک احسان کا بدلہ بھی پورا نہیں ہو سکے گا۔ جو لوگ والدین سے بیزار رہتے ہیں، ان کی خدمت نہیں کرتے اور ان کو رنج پہنچاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی اولاد سے برا انجام دیکھنے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ دنیا کا یہ اصول چلا آ رہا ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ حکایت میں لکھا گیا ہے کہ ایک شخص نے اپنے لڑکے کو خوب پڑھایا لکھایا اور اس سلسلے میں اپنی جائیداد بھی بیچ دی۔ جب لڑکا پڑھائی لکھائی سے فارغ ہوا تو حکومت میں اس کو بڑی نوکری ملی اور ساتھ ہی بنگلہ کا مالک بھی ہو گیا۔ باپ جو کہ کھانسی کا مریض تھا، بیٹے کو اس کی کھانسی برداشت نہ ہو سکا، آخر بنگلے سے کچھ دور ایک جھونپڑی بنوایا اور باپ کو اس میں لے جا کر رکھا۔ جب باپ مر گیا تو اس کی آخری رسوم ادا ہو چکی تو بیٹے نے نوکروں کو حکم دیا کہ جھونپڑی کو سامان سمیٹ جلا دو۔ اتفاقاً سے اس کا ایک کمسن لڑکا دوڑا اور جھونپڑی سے اپنے دادا کا کھونٹا اٹھا لایا جس میں وہ کھانا کھایا کرتا تھا۔ باپ نے منع کرتے ہوئے کہا کہ اسے پھینک دو بیٹا، یہ تمہارے کیا کام آئے گا۔ لڑکے نے اطمینان سے جواب دیا، ابا جان، جب آپ دادا جان کی طرح بوڑھے ہو جائیں گے تو آپ کو بھی اسی کھونٹے میں کھانا دیا جائے گا، اسی لیے اس کی حفاظت کر رہا ہوں۔ سوچیں اور خوب سوچیں کہ کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے، اچھے انجام کا یا برے انجام کا، جب کہ اسلام میں والدین کی رضامندی کو اللہ کی رضامندی قرار دیا ہے۔ جیسے کہ ارشاد نبی ہے، اللہ اس شخص سے راضی ہے جس سے اس کے والدین راضی ہیں، اللہ اس سے ناراض ہے جس سے اس کے والدین ناراض ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی خدمت کو جہاد افضل قرار دیا ہے، جیسے کہ روایت میں آیا ہے کہ ایک شخص حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تاکہ جہاد میں شرک کی اجازت لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تمہاری والدین زندہ ہیں؟ جواب ملا کہ ہاں سرکار، میری والدہ زندہ ہیں۔ تو سرکار کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جہاد سے بھی افضل ہے، جاؤ ان کی خدمت کرو۔ ہمیں چاہیے کہ ان اموات پر غور کریں۔ اگر اللہ کی رضامندی مطلوب ہو اور جنت میں جانے کی تمنا ہو تو پوری طرح والدین کی خدمت کریں، ان کی نافرمانی نہ کریں، ان کے حقوق کی ادائیگی کرتے رہیں۔ ان کا حق ہماری ذمہ داری ہے اور ان کا احترام کریں اور ان کی آواز سے اپنی آواز کو بلند نہ کریں، ان کو ذرا برابر بھی رنج نہ پہنچائیں اور ان پر احسان کریں۔ اللہ اور اللہ کے حبیب یہی تعلیم دیتے ہیں۔ اور پھر جن سے اس معاملے میں کوتاہی اور غلطی ہوئی ہے تو وہ بھی توبہ کر لیں اور ماں باپ کو راضی کر لینے کی وصیت کریں، ورنہ اس بات سے کون واقف ہو سکتا ہے کہ یہ نعمت ربانی کب ہم سے چھین لی جائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا کیجیے کہ وہ ہمیں ہمارے والدین کی الفت و محبت سے نوازے اور پھر ہمارے والدین کی عمر دراز کرے، آمین۔ اتنا سا کہہ کر میں اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔